बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को जेल में आज 1 साल मुकम्मल हो गया है और दूसरी तरफ DGISPR ने आज एक बड़ी आम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इमरान खान या तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के हवाले से क्या पेशरफ्त है, इस हवाले से भी उन्होंने बड़ा इंदिया दिया है। मारंग बलूच और बाकी जो इस वक्त एक कमेटी काम कर रही है, मुजाहरे हो रहे हैं, इस पर उनका क्या मौक़िफ़ था। डिजिटल दहशतगर्दी और अफगानिस्तान और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है और बहुत सारे मौज़ूआत पर उन्होंने बात की है और उससे अंदाज़ा होता है कि जो फ़ौज है उसकी सोच के अंदर क्या कोई तब्दीली आई है या आगे क्या होने जा रहा है, इस पे भी बात करेंगे। हसीना वाजिद बांग्लादेश से फरार हुई हैं और आज बांग्लादेश के जो हीरो हैं शेख मुजीबुर रहमान, उनके मुजस्मे पर भी आवाम जो है वो चढ़ी है। अब उन पर कौन सा केस अप्लाई होगा वो तो हम देखेंगे, लेकिन ये बात ज़रूर है कि अब यहाँ तक ये मामलात कैसे पहुँचे, कौन सी ऐसी गलती थी हसीना वाजिद की जो इसका एक सबब बनी। और कहीं ऐसा तो नहीं कि ये सारा कुछ वहाँ की जो फौज है उसकी एक प्लानिंग का हिस्सा था, या जो आज फौज और हसीना वाजिद ने कैसे आवाम के सामने सरेंडर किया है, ये तफसील कुछ आपके सामने रखनी है। उम्मीद है आप वीडियो समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। पाकिस्तान के अंदर अक्सर बांग्लादेश मॉडल का जिक्र होता था। पिछले साल जो सुहेल वड़ैच है उन्होंने एक कॉलम भी लिखा था 8 फरवरी से पहले 7 फरवरी को, उसके अंदर भी कहा था कि कौमी हुकूमत बनेगी और उसके जरिए जो है वो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा और वहाँ सारे सियासतदान टेक्नोक्रेट वो होंगे, मुल्क को तरक्की की दिनों की तरफ लेकर जाएंगे। लेकिन हमने देखा 8 फरवरी को इंतखाबात हुए और अवाम ने जिसको वोट दिया वो आज जेल में है, और जिनको अवाम ने रिजेक्ट किया और जमहूरी जूते मारे वो पाकिस्तान पर आज काबज हैं। लेकिन फिर भाषण भी देते हैं चूंकि कि इनको कबूल करें, ये हुकूमत का फैसला है। भाई जिस को अवाम ने मुंतखब भी नहीं किया, जो चुनतखब हैं वो फिर उसकी हैसियत भी यही होती है। अब ये मुजाहरे बांग्लादेश के अंदर थोड़ा सा बताऊंगा ताकि आगे हम DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर बात करें। आज वैसे तो पाकिस्तान में बड़ी खबरें हैं, अब बांग्लादेश के अंदर जो है बुनियादी तौर पर जो सरकारी नौकरी है उसको बड़ी अहमियत हासिल है और वहां पे 50% जो है वो नौकरियां बदकिस्मती से कोटे सिस्टम बना के तो बांट दी जाती हैं और बाकी जो आवाम है वो उनके हक को गसब किया जाता है। शेख मुजीबुर रहमान और उस वक़्त आज़ादी वो समझते हैं जो पाकिस्तान से दी गई, उसके अंदर जो शरीक लोग थे उनकी औलादों को ख़ास तौर पर प्रिविलेज नौकरी के हवाले से हासिल है। अब BBC ने जो रिपोर्ट किया, मैं उस तफसीलात इकट्ठी की हैं वो थोड़ा सा उसका क्रक्स आपके सामने रखता हूँ। बांग्लादेश में सरकारी नौकरियों को अच्छी तनख्वाह की वजह से काफ़ी अहमियत दी जाती है। ताहम तकरीबन निस्फ नौकरियां जिनकी तादाद लाखों में होती है मखसूस गिरोहों के लिए मुख्तस हैं। 5 जून 2024 को बांग्लादेश हाई कोर्ट ने 2018 में ख़त्म किया गया कोटा सिस्टम बहाल कर दिया। अदालती फैसले के बाद तलबा के एहतजाज पुरतशद्दद हंगामों में तब्दील हुआ। सरकारी नौकरियों का 1/3 हिस्सा उन अफराद के अहल खाना के लिए मखसूस है जिन्हें बांग्लादेश में आज़ादी की जंग का हीरो माना जाता है। ताहम तलबा का कहना है कि ये निज़ाम मुतासबाना है और सरकारी नौकरी सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर ही मिलनी चाहिए। एहतजाज में शरीक तलबा रहनुमाओं का कहना था कि उन्हें वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद के इस बयान ने तैश दिलाया जिसमें उन तलबा के मुताबिक वज़ीर आज़म ने कोटा निज़ाम के खिलाफ एहतजाज करने वालों को 1971 की जंग में पाकिस्तान की मदद करने वाले रज़ाकारों से तरजीह दी। अब ये एक बड़ा मसला है पाकिस्तान के अंदर भी है। आप देखते हैं जो बंदा भी अपने हकूक़ के लिए उठता है फिर कहा जाता है कि ये मुल्क दुश्मनों से मिला हुआ है, ये वो कुछ होते भी हैं, लोग ज़्यादा मदद लेते भी होंगे, लेकिन कुछ बुनियादी इख्तलाफ रखते हैं एक नुक्ता नज़र का, तो उनको भी उसी इदारे के अंदर मुल्क दुश्मन गद्दारी ये बड़ी बेची जाती है। अब वहाँ पे भी ऐसा किया और लोग मुश्तैल हुए। जमात इस्लामी तलबा विंग जो है वहाँ की जो जमीयत है उन्होंने किरदार अदा किया और वहाँ काफ़ी मामलात हुए। अब वो कहते हैं ऐसे मुल्क में दारुल हुकूमत ढाका समेत कई शहरों में एहतजाजी मुजाहरे हुए और इसके अंदर दर्जनों जो स्टूडेंट्स हैं वो जाँ बहक हुए। तलबा ने 9 नुकाती मुतालबात पेश किए थे। वो हसीना वाजिद ने कहा कि ताकत के जरिए, ये गलती थी उसकी कि ताकत के जरिए इनको कुचल दो, पुलिस के जरिए हलाकतें हुई, फिर फौज को करना पड़ा। तो आवाम जब खड़ी होती है तो फिर उनके सामने कोई भी नहीं ठहरता। ये एक तारीखी सबक है। और फिर ये भी बताया जाता है कि चूंकि बांग्लादेश की आवाम हमेशा आज़ादी के लिए लड़ती आई है, जिसके अंदर कहा जाता है कि ढाका जो है वो यहाँ पे पुरानी तारीख है इसकी,
18 जुलाई से पहले वो बाहर निकले, लेकिन इससे तलबा के खिलाफ जाना मुनासिब नहीं समझा। ये फौज ने वो सामने खड़ी नहीं हुई और फिर सड़कों पर निकले, मुजाहरे हुए। बच्चों की अमवात के बाद सड़कों के हवाले से उन्होंने पहले भी मुजाहरे किए। फिर आपने देखा कि डॉक्टर यूनुस अहमद वो बताते हैं कि उनका कहना है बंगाली अवाम हमेशा से ही अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती आई है। उर्दू ज़बान का मसला हो, 1960 या 1970 की दहाई के मसाइल हों, लेकिन ताज़ा तरीन वाक़यात इसलिए शिद्दत अख्तियार कर गए कि जहाँ ढाका यूनिवर्सिटी और मेडिकल कॉलेज से शुरू होने वाले तलबा का एहतजाज पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले चुका है और मौजूदा हुकूमत पर पहले ही इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात हैं। तो ऐसे ही धांधली चूँकि बड़ी मुमासलत है इस वक्त, यानी लेकिन यहाँ पे फौज और जो धांधली ज़दा हुकूमत है वो चूँकि एक पेज पे है, तो वहाँ पे ये है कि फौज एक गैर जानबदाराना किरदार अदा किया और इस तनाज़ुर में फौज ने सरेंडर किया है। अब यूँ समझिए कि वहाँ पे कि अवाम के सामने वो सरेंडर है कि भाई हम मार्शल लॉ नहीं लगा रहे, सबको बिठा रहे हैं और इलेक्शन का मामला आगे तय हो और हुकूमत बने, तो हम वो नहीं कर रहे। तो इस मामले के अंदर हसीना वाजद फरार हुई वहाँ अपने जो है वो भारत की तरफ, और बिल आखिर हमने देखा कि अवाम के सामने घुटने टेकने ही पड़ते हैं, जल्द या बदेर वक्त लगता है। अच्छा, अब दूसरी तरफ जो है वो DGISPR साहब जो है उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये बहुत ही आम है। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने आज एक तो वो बातें की है जो पहले वो करते होते हैं अक्सर, और उसके अंदर जो है वो एक तो जो दहशत गर्द है जो उनको उन्होंने जो है वो करार दिया है कि ये आज के बाद हम इनको फितना खवारज कहेंगे, यानी ये खारजी हैं। अब ये बात तो पहले इस पे बाकायदा मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा जो काम है जो एक्चुअल दहशत गर्द हैं, और मौजूदा जो है इस पे डॉक्टर ज़ाहिरुल कादरी साहब का एक दहशत गर्दी और फितना खवारज के नाम से 600 सफ़ात पर एक बड़ा मबसूत किस्म का वो फतवा पूरी दुनिया के अंदर चला और बहुत सारे उलमा ने फिर इस पर बात की। अब ये तो इसमें कोई शक नहीं है जो दहशत गर्द हैं वो खारजी हैं, लेकिन दहशत कोई पॉलिटिकल अगर कोई मूवमेंट होती है, तनकीद करता है, तो ऐसे ही उनको दहशत गर्द डिक्लेयर करना और उनको भी नथी करना, ये भी फिर खारजी सोच होगी, ये भी देखने वाली बात है। अच्छा, अब यहाँ पे जो है वो मामला यहाँ तक पहुंचा है कि उन्होंने एक तो डिजिटल दहशत गर्दी का जिक्र किया, आदिल राजा और बाकी जिसको आपको इल्म है अकबर जिनको सजा दी गई हालिया दिनों के अंदर, और वो बताया गया कि यहाँ पे जो है वो ये मामला है इन्होंmək ख़राब किया है। मुज़ाकरात के हवाले से उन्होंने बताया जी इमरान खान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो मुज़ाकरात हैं, एक तो लगता है कि जो सहाफ़ी जाते हैं ISPR के अंदर वो कोई बिल्कुल यकतरफा किस्म के लोग होते हैं, यानी वहाँ उनके सवालात से ऐसे लग रहा है जैसे इंतहाई चापलूस किस्म के ज़्यादातर लोग होते हैं। भाई आप जो तनकीद होती है वो तनकीदी सवाल उनके सामने रखें ताकि वो उस तरीके में अपने आप को क्लैरिफाई, और इससे लोगों का अगर ज़हन कहीं पे है तो वो क्लियर हो जाएगा। लेकिन वो जब चापलूसी वाले सवाल इस अंदाज में होते हैं तो फिर पता चलता है कि बेचारे पता नहीं किन हालात के अंदर है। बहरहाल जो बलोचिस्तान की आवाम निकली है, गवादर आगे पीछे जो एहतजाज हो रहे हैं, उन्होंने कहा है जी ये दहशत गर्दों के प्रॉक्सीज हैं। बलोच यकजहती कमेटी मारंग बलोच की तरफ ज़ाहिर है वो पूरा उसकी तरफ इशारा है। बलोच कमेटी और उसके नाम निहाल लीडरशिप दहशत गर्द तंजीमों और क्रिमिनल माफिया की एक प्रॉक्सी है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। इनको काम मिला है, बदनाम और प्रोपेगेंडा किया जाता है, सोशल मीडिया पर इनके हक में आवाजें आती हैं। फिर उन्होंने कहा जी 9 मई के हवाले से हमारा वही मौक़िफ़ है जो पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर था कि पहले माफी वाला जो मौक़िफ़ था कि इमरान खान से तहरीक इंसाफ से जो मुज़ाकरात या जो भी बात है पहले माफी होगी, फिर हम अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं, यानी ये चीज। और फिर अपने वो रियासत कहते हैं कि रियासत जो है वो डटी हुई है। अब रियासत तो ज़ाहिर अवाम होती है और अवाम तहरीक इंसाफ के साथ है, तो फिर अब रियासत किसको करार दिया जाएगा। अच्छा, बहरहाल दूसरा जो मामला है वो ये है कि फिर उन्होंने कहा है कि इतना ही पैसा है, कोऑर्डिनेशन है, तो राइजिंग पाकिस्तान का बयानिया बनाने के लिए मेहनत करें। बाहर पाकिस्तान की मईशत की मदद न की जाए का बयानिया बनाया जा रहा है, इसकी कीमत वो मांगते हैं कि पाकिस्तान में इंतशार चाहिए, इसमें उनके फायदे हैं। भाई आप सिंपल सी बात है ना, ये बातें आप क्लैरिफाई करनी चाहिए, यानी इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस ही नहीं है। ये जो बात है DGISPR साहब की वो दुरुस्त है, पॉजिटिव होना चाहिए, लेकिन लोगों के घरों पे हमले हो रहे हों, लोग अगवा हो रहे हों, पॉलिटिकल वर्कर्स जो है उनको उठाया जा रहा हो, माओ बहनों बेटियों को हरासा किया जा रहा हो,
اور کسی ایک جماعت کے ساتھ ان کے تعلق کی وجہ سے درجنوں بوگس مقدمات آپ کر رہے ہوں، یعنی کیے جا رہے ہوں اداروں کی طرف سے جو الزامات ہیں، تو پھر کہاں پہ وہ پازیٹیو یعنی کدھر سے لے کے آئیں گے؟ یہ بات بھی سوچنے والی ہے۔ اچھا بہرحال رائزن پاکستان تو تب ہوگا، سمپل بات ہے، جس نے ووٹ لیے ہیں اس کو حکومت دیں۔ پاکستان کا یہ ایک مسئلہ ہے، یہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ یعنی سارے مسائل تو جڑے ہوئے ہیں کہ بھئی جس کو عوام نے منتخب کیا ہے، اب آپ آئیں بائیں شائیں کوئی بھی کرے گا تو اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ یعنی یہ تو ایک حقائق جو ہے اس کا جانتے پوچھتے اس کو ادھر ادھر گھما پھرا کے جانا، یہ آپ کہیں بھئی کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، عدالتیں جانے اور وہ اگر کرتے ہیں تو بالکل حکومت جس کی بھی آئے، لیکن ایک پارٹی کے خلاف بیانات دینے کے بعد اشارے کنائے میں کبھی واضح، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے ذمہ وہ سارا ملبہ لے رہے ہیں۔ اچھا اب دوسری طرف جو ہے وہ یہ کہ بیرون ملک سے پاکستان کی ریاست کے خلاف کمپین سے ہم بخوبی آگاہ ہیں، کون کر رہا ہے۔ جنوری سے لے کر آج تک اس سال صرف فارن پرنٹ میڈیا میں محتاط اندازے کے مطابق 107 مضامین لکھے جا چکے ہیں جن کا مقصد انتشار پھیلانا ہے۔ یہ ہے فارن پرنٹ میڈیا۔ اب یہ یعنی ہر چیز کو انتشار کے ساتھ نہیں بھائی، کچھ اپنے معاملات درست ہوں گے تو یہ انتشار کوئی پھیلا نہیں سکتا۔ یعنی اکثریت جس پارٹی کو ووٹ دیا گیا اس کو انتشار کے ساتھ نتھی کر دیں گے، اقلیت اور قابض جو گروپ ہے اس کو حکومت بنا دیں گے، تو پھر یہی بات تو حسینہ واجد اور وہ سارے جس طرح ہوتا ہے ملکوں کے اندر وہ ہوتا ہے۔ بیرون ملک سے پاکستان کی ریاست کے خلاف اچھا یہ بات کی انہوں نے، پھر انہوں نے کہا سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، فیک نیوز عوام میں کنفیوز پیدا کی جاتی ہیں۔ یعنی یہ فیک نیوز تو اس وقت سب سے زیادہ الیکٹرانک میڈیا دے رہا ہے، جھوٹ پھیلا رہا ہے اور حقائق عوام کے سامنے نہیں لا رہا۔ اچھا باہر بیٹھے ڈیجیٹل دہشت گرد بدقسمت اور بے ضمیر لوگ ہیں جو چند پیسوں کی خاطر اپنے ریاست اداروں اور عوام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر جو ہے ظاہر ہے وہ انہیں خدمت ہی کرنی پڑے گی۔ 9 مئی پر فوج کے موقف میں نہ کوئی تبدیلی آئی ہے اور نہ آئے گی۔ اب اس کا مطلب بڑا سادہ ہے کہ موقف میں تبدیلی نہیں آئے گی تو 9 مئی پر عوام کا بھی شاید پھر موقف میں تبدیلی نہیں آئے گی۔ جو اگر یہ سمپل سی بات ہے، 9 مئی میرا جو اسیسمنٹ ہے، 9 مئی کے معاملے پر اگر پاک فوج کے موقف میں تبدیلی نہیں آئے گی تو 8 فروری والے عوام کے موقف میں بھی تبدیلی نہیں آئے گی، اور پھر ایسا لگ رہا ہے کہ خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، یعنی یہ اس طرح معاملات میرا خیال ہے سنجیدگی کی طرف جانے چاہیے۔ یہ کوئی اتنا بڑا جو ہے نا وہ 9 مئی جو کچھ یعنی کہا جاتا ہے 9 مئی کے بعد جو اس پاکستانی عوام کے ساتھ ہوا ہے وہ 9 مئی سے بڑا سانحہ ہے۔ اس پہ ڈیبیٹ کروانی چاہیے ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو اور تمام یہ جو موجودہ قابض حکومت ہے، ان کو ڈیبیٹ کر کے دلیل کے ساتھ کہ 9 مئی کا واقعہ ہوا، 9 مئی کے واقعات کے بعد جو پاکستانیوں کے گھروں کے ساتھ، جو پاکستانیوں کے ساتھ ہوا، جو عام لوگوں کے ساتھ وہ کیا کیا کہانی ہے، یہ بھی دیکھنا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں اس پہ پانی ڈالنے کی ضرورت ہے مزید، اس پہ آپ اپنی جگہ کھڑے رہیں، عمران خان تحریک انصاف اپنی جگہ کھڑی رہے تو ملک بیچارہ عام عوام تو بھائی پہلے رل گئی ہے۔ سمپل بات ہے، اس کی اکثریت آئی ہے تحریک انصاف کی، اس کو بھائی حکومت دیں، معاملے سارے حل ہیں۔ مسائل تو پیدا ہی سب اس لیے ہوئے ہیں کہ جس کی حکومت ہے اس کو دی نہیں گئی۔ اچھا دوسرا، یہ جو بیانیہ بناتے ہیں کہ باڑ لگ گئی ہے اور سیکورٹی ہے، تو جو بارڈر سے چیز آ رہی ہے وہ پاک فوج کی سرپرستی میں آ رہی ہے، اس کی وجہ ہے کہ فوج اور عوام میں بد اعتمادی پیدا کرنی ہے، یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ دیکھیں دہشت گردی کا تو کوئی سپورٹر ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو سمپل بات ہے۔ فوج کوشش کر رہی ہے کہ غیر قانونی تجارت کو بند کیا جائے، اچھی کوشش ہے۔ آرمی اور ایف سی تسلسل سے کوشش کر رہے ہیں کہ غیر قانونی سرگرمیاں ختم ہوں، یہ بالکل اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے۔ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ یہ کام ہونا چاہیے۔ یہاں ایک مافیا ہے جو نہیں چاہتا پاکستان کے عوام ترقی کریں، ہمارا مسئلہ ہم سیاسی مقاصد کے لیے تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ اچھا یہ بات بھی اپنی جگہ ٹھیک ہے، مافیا ہے لیکن ڈی جی صاحب کو بندہ کون اگر جان کی امان پائے تو بتائیں بھائی، مافیا ہی تو حکومت کر رہا ہے، اور اس کی جو ہے وہ یہ پولیٹیکل مافیا ہے جو اس وقت حکومت کر رہا ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹ، جعلی جو منی لانڈرنگ اور سارے اٹھا کے ان کو عوام کے اوپر مسلط کر دیا، اور اب اور ان سے بڑا کون مافیا ہے بھائی، بتائیں عوام کو۔
عوام کی فلاح و بہبود کا کام کرتے آئے ہیں اور کرتے رہیں گے. پاک فوج کے افسران اور جوان اس ملک کے اشرافیہ نہیں کہ آپ تنقید کی وجہ سے تعلیم اور صحت کا کام کرنا چھوڑ دیں. نہیں، میرا خیال ہے آپ چھوڑیں نہیں. حکومت جو ہے اس کا یہ ذمہ داری ہے، اس کو کرنے دیں. آپ کے جو کام ہیں ماشاءاللہ آپ وہ کریں، یہ اچھی بات ہے. اب یہ آپ نے ایک زبردستی اتنا بڑا بوجھ اگر آپ اٹھائیں گے اپنے کندھوں پہ، اور وہ پھر آپ کے کندھے جو ہے وہ مشکل پیش آتی ہے نا. تو اس لیے بھائی جمہوریت کے اندر جو ایک آئین قانون کہتا ہے آپ اپنے سیکورٹی کے معاملات کریں، حکومت کو کرنے دیں، سیکورٹی دیں، ان کو سٹرینتھن کریں. سمپل بات ہے. اس کی ذمہ داری آپ کیوں لیتے ہیں؟ پھر کل کو کوئی منصوبہ ناکام ہوتا ہے تو آپ پہ تنقید بھی ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے ہر چیز کو جپا مارا ہوا ہے، یہ بیانیہ بنتا ہے. تو آپ وہ جپا چھوڑیں. جس کام کے لیے آپ کو تنخواہ ملتی ہے، عوام نے رکھا ہے، بھائی آپ سمپل وہ کام کریں تاکہ معاملات اللہ کرے یہ تنقید ہی نہ ہو. ایک محفوظ پاکستانی ضمانت ہے. افواج پاکستان پرعزم ہے کہ عوام کے تعاون سے ہم ہر چیلنجز پر قابو پائیں گے. آپ بالکل چیلنج پہ قابو کریں، ہر چیلنج پہ قابو نہ پائیں. آپ صرف جو سیکیورٹی کے ریلیٹڈ آپ کے چیلنجز ہیں ان پہ قابو پائیں انشاءاللہ. باقی پولیٹیکلی معاملات لوگ جو ہے وہ ہر ملک کے حل ہو جاتے ہیں. مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ ہر چیلنج آپ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تنقید آپ پہ یہ ہو رہی ہے. آپ صرف ان چیلنجز کو جو ہے وہ کریں جو صرف آپ کے ڈومین کے اندر ہے. بس سمپل بات ہے. اچھا، پھر روزگار لوگوں کو، آرمی چیف کی ہدایت پر نوجوانوں کو روزگار کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی عام منصوبہ ہے. افواج پاکستان حکومت کے دیے مینڈیٹ کے مطابق کام کر رہی ہے. اب یہ جو جملے ہیں، اب بہت ساری اس پہ بات ہو سکتی ہے. میرا خیال ہے اسی وجہ سے جب یہ فوج ہر چیز کو جو ہے وہ ترجمان پاک فوج اب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی روزگار بھی انہوں نے اپنے ذمہ لے لیا ہے، تو کل کو تنقید جب ہوگی تو نون لیگ والے سارا ملبہ ان پہ ڈالیں گے کہ انہوں نے جی لے لیا، ہم تو بے بس تھے، جیسے پہلے پی ٹی آئی نے کہا. تو پھر یہ تنقید ہوتی ہے. یہ چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.